औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्ली साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअ फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ जुल्म की तलवार से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शायातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamuloulia.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। यहूदियत कैसे फना हो जाएगी, मसीहियत कैसे फना होगी, इमाम ज़माना का दौर हुकूमत कैसा होगा, कायम कब ज़हूर करेंगे, इमाम वक्त ज़हूर किस आयत की तलावत फरमाएंगे। अक्तुर दरर में सुलेमान बिन ईसा की सनद से इस तरह रिवायत की गई। सुलेमान बिन ईसा बयान करता है, मुझसे लोगों ने बयान किया कि मेहदी के हाथों पर बहीर तबरीद से ताबूत सकीना ज़ाहिर होगा। आप उसको बुलंद फरमाकर बैतुल मुक़द्दस के सामने रख देंगे। ये देखकर यहूदी आप पर ईमान ले आएंगे। अक्तुर दरर में इस तरह वारिद हुआ है कि बाज़ रिवायात में बयान किया गया है कि आपका नाम अल महदी इस वजह से करार पाया कि आप तौरात की जानिब हदायत फरमाएंगे और उसको मुल्क शाम के पहाड़ों से बरामद फरमाएंगे और यहूदी उसकी जानिब हदायत करेंगे। चुनांचे उस वक़्त यहूदियों की एक बड़ी जमात इस्लाम कबूल कर लेगी। और मदाइनी ने अपनी किताब सनन में बयान किया है कि आपका नाम मेहदी इस सबब से करार पाया कि आप मुल्क शाम की पहाड़ियों की जानिब लोगों को हदायत फरमाएंगे ताकि उससे अहले तौरात को निकाला जाए, जिसके ज़रिए आप यहूदियों पर इत्माम हुज्जत फरमाएंगे। चुनांचे आपके ज़रिए बहुत से यहूदी इस्लाम कबूल कर लेंगे। सबान असआफ और राग़बीन में इस तरह बयान करता है, मेहदी अंताकिया के गार से ताबूत सकीना और तौरात की किताबें मुल्क शाम के पहाड़ों से निकालेंगे, जिसके ज़रिए यहूदियों पर तमाम हुज्जत फरमाएंगे, जिनमें से बहुत से यहूदी इस्लाम कबूल करेंगे। दुनिया में मसीहियत बाकी न रहेगी। यनाबिल मवद्दत में हाफिज़ अल-कंदूज़ी अबू हुरैरा से रिवायत करते हैं, वो बयान करता है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, उस वक़्त तुम्हारी क्या हालत होगी जब इब्न मरियम तुम में नाजिल होंगे और तुम्हारा इमाम तुम में मौजूद होगा। हज़रत ने इरशाद फरमाया, मेहदी तमाम मुल्कों में अपने हुक्काम रवाना फरमाएंगे जो लोगों के दरमियान अदल व इंसाफ करेंगे। आपके दौर हुकूमत में बकरी और भेड़िया एक चरागाह में खाएंगे, बच्चे सांप और बिच्छुओं से खेलेंगे जिनसे ज़रा भी नुकसान न होगा। बुराई रुखसत हो जाएगी, अच्छाई का दौर दौरा होगा, एक मद बोया जाएगा और 7 मद पैदावार होगी। जनाकारी, शराबखोरी और सूदखोरी ख़त्म हो जाएगी। लोगों का रुझान शरीयत, दीन, इबादत, तवाफ़ और जमात की तरफ होगा और लोग बहुत ज़्यादा उम्रें बजा लाएंगे, अमानतदारी का हक़ अदा करेंगे। दरख्तों के फलों में इजाफ़ा और बरकत की ज़्यादती होगी। बुरे लोग ख़त्म हो जाएंगे और नेकूकार बाकी रहेंगे। इस मुकाम पर मुनासिब है कि गुज़िश्ता जुमलों की किसी हद तक वजाहत कर दी जाए। रिवायत में वारिद हुआ है कि हज़रत के ज़माने में भेड़िया और बकरी एक मुकाम पर चरेंगे। हालांकि बकरी की तबीयत में भेड़िए से खौफ खाना है और भेड़िए की तबीयत में बकरी को फाड़ खाना है। चुनांचे ना तो भेड़िया ही बकरी के साथ रह सकता है और ना ही बकरी भेड़िए के साथ रह सकती है। काबिल गौर अमर यह है कि हज़रत मेहदी के ज़माने में भेड़िया और बकरी किस तरह साथ रह सकते हैं। इसका जवाब ये है कि भेड़िए का फाड़ खाना उसकी असली फितरत नहीं बल्कि आर्जी है, जो भूख के सबब या तवील मुद्दत हो जाने से इस पर आरिज होता है, और जब उसकी हिर्स व तमा में इजाफा होता है तो वो फाड़ खाने पर आमादा होता है। और भेड़िए के मुकाबले में बकरी का खौफ खाना भी उसके साबका तजर्बे की वजह से ही होता है। चूँकि इमाम महदी के ज़माने में आसमान और ज़मीन की बरकतें बखूबी मैसर होंगी, इसलिए ना तो भेड़िया भूखा होगा और ना बकरी। इमाम अबू जाफ़र अलैहिस्सलाम से हदीस नकल है, आपने फरमाया, रोब हैबत के साए में हमारे कायम को नुसरत नसीब होगी और उसकी तायद फ़तह और ज़फ़र के हमरा होगी
اس کے لیے زمین کے فاصلے سمٹا دیے جائیں گے اور خزانے آشکار ہو جائیں گے۔ مشرق سے مغرب تک اسی کے نام کا سکہ چلے گا۔ خدا اس کے دین کو تمام ادیان پر غالب کر کے رہے گا، چاہے مشرکین کو یہ امر کتنا ہی ناگوار گزرے۔ زمین پر موجود ہر منہدم کی تعمیر کرے گا۔ زمین اپنے اوپر اگنے والی تمام چیزوں کو ظاہر کر دے گی، اور جس طرح لوگ اس کے زمانے میں نعمتوں میں غرق ہوں گے، اس سے پہلے کبھی وہ نعمتیں ان کو نصیب نہ ہوئی ہوں گی۔ راوی کہتا ہے، میں نے پوچھا، یبن رسول اللہ، آپ کا قائم کب خروج کرے گا؟ فرمایا، جب مرد عورتوں کی اور عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کر لیں، عورتیں زین پر سوار ہونے لگیں، لوگ نماز کو مردہ کر دیں، شہوتوں کی پیروی کریں، سود خوری کی عادت ہو جائے، خون ریزی معمولی کام سمجھا جائے، لین دین میں سود شامل ہو، زنا ببانگ دہل ہو، عمارتیں مستحکم، جھوٹ جائز اور رشوتوں کا بازار گرم ہو، نفسانی خواہشات کی غلامی ہو، دین کو دنیا کی خاطر بیچ دیا جائے، قطع رحم کیا جائے، طعام پر احسان جتایا جائے، حلم کمزوری اور ظلم فخر بن جائے، امراء فاجر، وزراء دروغ گو ہو جائیں، امانت دار خیانت کرنے لگے، مشیر ظالم اور قاری فاسق ہو جائے، ظلم و جور کا دورہ ہو، طلاق کی کثرت ہو، نت نئے گناہ انجام دیے جائیں، جھوٹی شہادت قبول کی جائے، شراب خوری عام ہو، مرد مردوں سے شہوت کی آگ بجھائیں اور عورتیں عورتوں سے لذت حاصل کریں، شرعی خراج کو مال غنیمت گردانا جائے اور صدقہ دینا قرض کی طرح خسارے کا باعث سمجھا جائے، بد کردار لوگوں کی زبان درازی کے سبب ان سے دور رہا جائے، سفیانی شام اور یمن سے خروج کرے، مکے اور مدینے کے درمیان سرزمین بیدا دھنس جائے، آل محمد سے ایک نوجوان رکن و مقام کے درمیان قتل ہو جائے اور پکارنے والا آسمان سے پکارے کہ حق اس کے یعنی مہدی اور اس کے پیروکاروں کے ساتھ ہے، تب ہمارے قائم کے خروج کا وقت ہوگا، اور جب وہ خارج ہوگا تو خانہ کعبہ سے ٹیک لگائے ہوگا، اور اس کے پیروکاروں میں سے 313 اشخاص اس کے گرد جمع ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے وہ اس آیت کریمہ کی تلاوت کرے گا، سورہ ہود آیت 86، بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو جو کچھ موجب حکم خدا تمہارے لیے باقی رہا وہی تمہارے لیے بہتر ہے، اور پھر کہے گا کہ میں ہی بقیت اللہ، خدا کا خلیفہ اور تم پر اس کی جانب سے حجت ہوں۔ پھر کوئی مسلمان اس کو السلام علیکہ یا بقیت اللہ فی الارض کہے بغیر سلام نہ کرے گا۔ اس کے گرد جب 10,000 ساتھیوں کی تعداد پوری ہو جائے گی تو نہ پھر کوئی یہودی باقی رہے گا، نہ کوئی نصرانی، نہ ہی غیر اللہ کی پرستش کرنے والا، بجز اس کے کہ مہدی پر ایمان لے آئے۔ امت واحدہ یعنی امت اسلامیہ بن جائے گی، اور جب بھی زمین پر کوئی غیر خدا کی پرستش کرنا چاہے گا، آسمان سے ایک آگ نازل ہو کر اس کو جلا دے گی۔ بعض جیت اور بامنزلت علماء کا کہنا ہے کہ مہدی ہی قائم منتظر ہے۔ متعدد احادیث آپ کے ظہور کے رونما ہونے اور پھر نور ظہور کے جگمگانے کی خبر دیتی ہیں، اور بہت جلد اسی نور کی دمک سے روز و شب کی تیرہ بختی ختم ہونے والی ہے۔ ظلم و گمراہی کی رات آپ ہی کے دیدار کی تجلی سے چھٹ جائے گی، پھر غیبت کے راز آشکار اور قلوب شاد و مسرور ہوں گے۔ آپ کی عادلانہ حکومت تمام آفاق کا احاطہ کرے گی، اور بدر کامل بھی آپ کی چمک کے آگے ماند ہوگا۔